दोस्तों वेनेजुएला मुल्क दुनिया के एक कोने में करप्शन, बदअनवानियों और लूट मार से गिरा हुआ एक मुल्क है, जहां सोने के ज़खायर और तेल की दौलत और कई मादनियात हैं। इसलिए वहां पर कई ताकतवर मुल्क अपना असर और रसूख बढ़ाना चाहते हैं। इस मुल्क को सबसे पहले स्पेन ने दरियाफ्त किया और वहां पर कब्जा कर लिया और वहां के मुकामी लोगों को अपना गुलाम बना लिया। बाद में लोगों ने जद्दोजहद करके गुलामी से निजात हासिल कर ली, लेकिन वहां पर कोई अच्छा हुक्मरान ना आ सका। इसकी क्या वजह है? एक अमीर तरीन मुल्क, कुदरती वसाइल से माला माल, लेकिन वहां के लोग ग़िज़ाई किल्लत, गुर्बत, बेरोजगारी और कई मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। दोस्तों, यह मुल्क कैसे दरियाफ्त हुआ, कैसे गुलाम बना, कैसे आज़ाद हुआ और फिर कैसे मुश्किलात में फंस गया, इसकी मुकम्मल तारीख जानेंगे हम इस वीडियो में। मेरे साथ जुड़े रहिएगा। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, ज़माना हिस्ट्री चैनल पर आपको खुश आमदीद। दोस्तों, वेनेजुएला की तारीख हजारों साल पुरानी है, जब यह खित्ता मुकम्मल तौर पर मुकामी कबाइल की सरजमीन था। यह कबाइल मुख्तलिफ इलाकों में आबाद थे। कुछ पहाड़ों में रहते थे, कुछ दरियाओं और साहली इलाकों के करीब बसते थे। इनकी जिंदगी सादा थी। वो शिकार करते थे, मछली पकड़ते थे और मकई, माम और दूसरी फसलें उगाते थे। इन कबाइल के अपने रस्म रिवाज, ज़बानें और समाजी निज़ाम थे। वो फितरत के बहुत करीब थे और ज़मीन को माँ की तरह समझते थे। ये पुरअमन जिंदगी उस वक़्त बदल गई जब यूरोप से आने वाले जहाज पहली बार इस सरजमीन के साहलों पर नमूदार हुए। दोस्तों, 1498 में क्रिस्टोफर कोलंबस अपने तीसरे सफर के दौरान वेनेजुएला के साहिल तक पहुंचा। जब इसने झील माराकाइबो के करीब लकड़ी के घरों को पानी के ऊपर खड़ा देखा तो इसने ये मंजर इटली के शहर वेनिस जैसा लगा। इसी मुशाबहत की बुनियाद पर इस खित्ते को वेनेजुएला यानी छोटी वेनिस कहा गया। इस दरियाफ्त के बाद स्पेन ने इस इलाके में गहरी दिलचस्पी लेना शुरू कर दी। स्पेनी फातहीन यहां पहुंचे। उन्होंने मकामी आबादी को गुलाम बनाया, उनसे जबरी मुशक्कत ली और सोना, मोती और दूसरी कीमती चीजें स्पेन मुंतकिल की। इस दौरान मुकामी कबाइल बीमारियों, तशद्दुद और गुलामी के बायस बड़ी तादाद में खत्म हो गए। अगली 3 सदियों तक वेनेजुएला स्पेन की नौ आबादी रहा। स्पेनी हुक्मरानों ने एक ऐसा निज़ाम कायम किया जिसमें तमाम ताकत और दौलत चंद हाथों में थी। चर्च और नौ आबादियाती हकाम सबसे ताकतवर थे। आम लोग खास तौर पर मकामी और अफ्रीकी गुलाम शदीद मुश्किलात में जिंदगी गुजार रहे थे। अफ्रीका से लाए गए गुलामों ने खेतों, कानों और घरों में काम किया। वक्त के साथ मुकामी अफ्रीकी और यूरोपीय नस्लें आपस में मिल गईं और वेनेजुएला की मौजूदा आबादी की बुनियाद पड़ी। दोस्तों, 19वीं सदी के आगाज में जब दुनिया में आजादी की लहरें उठीं तो वेनेजुएला भी इससे मुतासर हुआ। स्पेन की कमजोरी और आवाम की बेचैनी ने बगावत को जन्म दिया। 1810 में आजादी की तहरीक शुरू हुई और 1811 में वेनेजुएला ने आजादी का ऐलान किया। लेकिन ये दोस्तों, आजादी आसानी से नहीं मिली। कई साल तक खूनरेज जंगें चलती रहीं। इन जंगों का सबसे बड़ा नाम सिमोन बोलीवार था, जो वेनेजुएला ही नहीं बल्कि पूरे लातीनी अमेरिका का हीरो माना जाता है। इसने वेनेजुएला के साथ कोलंबिया, एक्वाडोर, पेरू और बोलिविया की आज़ादी में भी अहम किरदार अदा किया। आखिरकार 1821 में वेनेजुएला स्पेन से मुकम्मल तौर पर आज़ाद हो गया। दोस्तों, आज़ादी के बाद वेनेजुएला को सुकून नसीब नहीं हुआ।
ملک مسلسل سیاسی عدم استحکام کا شکار رہا۔ فوجی سردار اقتدار پر قابض ہوتے رہے، معیشت کمزور رہی اور عام عوام کی حالت میں زیادہ بہتری نہ آئی۔ 19ویں صدی کا بڑا حصہ خانہ جنگیوں اور طاقت کی کشمکش میں گزر گیا۔ 20ویں صدی کے آغاز میں ایک ایسا واقعہ پیش آیا جس نے وینزویلا کی تاریخ کا رخ بدل دیا، اور وہ تھا تیل کی دریافت۔ 1914 میں وینزویلا میں بڑے پیمانے پر تیل دریافت ہوا۔ دیکھتے ہی دیکھتے یہ ملک دنیا کے اہم تیل پیدا کرنے والے ممالک میں شامل ہو گیا۔ تیل کی آمدنی نے وینزویلا کو بے پناہ دولت دی۔ سڑکیں، شہر، صنعتیں اور جدید سہولیات بنی، لیکن اس دولت کی تقسیم منصفانہ نہ تھی۔ حکمران طبقہ اور غیر ملکی کمپنیاں فائدہ اٹھاتی رہیں، جبکہ عام عوام کی ایک بڑی تعداد غریب ہی رہی۔ اس دوران کئی فوجی آمریتیں آئیں جن میں سختی بھی تھی اور کرپشن بھی۔ دوستو، 1958 میں ایک فوجی آمر کو ہٹا دیا گیا اور ملک میں جمہوریت کا آغاز ہوا۔ اس کے بعد کئی دہائیوں تک وینزویلا ایک نسبتاً مستحکم جمہوری ملک رہا، مگر سیاسی جماعتیں عوامی مسائل حل کرنے میں ناکام رہیں۔ غربت، طبقاتی فرق اور بدعنوانی بڑھتی گئی۔ عوام میں مایوسی پھیلنے لگی۔ اسی مایوسی کے ماحول میں 1998 میں ہیوگو شاویز نامی ایک فوجی افسر سیاست کے میدان میں ابھرا۔ ہیوگو شاویز نے خود کو غریبوں کی آواز کہا۔ اس نے سوشلسٹ نظریات کو اپنایا اور امریکہ کی پالیسیوں کی کھل کر مخالفت کی۔ اقتدار میں آ کر اس نے تیل کی دولت کو تعلیم، صحت اور غریبوں کے پروگراموں پر خرچ کیا۔ ابتدا میں عوام نے اس کا بھرپور ساتھ دیا اور زندگی کے کچھ شعبوں میں بہتری بھی آئی، لیکن وقت کے ساتھ حکومت نے صنعتوں کو قومی تحویل میں لے لیا۔ نجی سرمایہ کاری کم ہوتی گئی اور معیشت تیل پر مکمل طور پر منحصر ہو گئی۔ دوستو، 2013 میں ہیوگو شاویز کے انتقال کے بعد نکولس مادورو صدر بنے۔ ان کے دور میں عالمی تیل کی قیمتیں گر گئیں، معیشت کمزور ہو گئی، بد انتظامی اور کرپشن بڑھی۔ امریکہ اور مغربی ممالک نے سخت پابندیاں لگا دیں، نتیجتاً مہنگائی بے قابو ہو گئی، خوراک اور دواؤں کی شدید قلت پیدا ہو گئی۔ لاکھوں لوگ روزگار اور بہتر زندگی کی تلاش میں وینزویلا چھوڑ کر دوسرے ممالک چلے گئے۔ دوستو، آج وینزویلا ایک گہرے سیاسی اور معاشی بحران میں پھنسا ہوا ہے۔ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان شدید کشمکش جاری ہے۔ عالمی طاقتیں بھی اس بحران میں اپنے مفادات کے ساتھ شامل ہیں۔ اس کے باوجود وینزویلا کے عوام آج بھی امید رکھتے ہیں کہ ایک دن ان کا ملک دوبارہ امن، استحکام اور خوشحالی کی طرف لوٹے گا۔ دوستو، وینزویلا کی تاریخ ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ قدرتی دولت اگر درست قیادت اور منصفانہ نظام کے بغیر ہو تو وہ نعمت کے بجائے آزمائش بن جاتی ہے۔ یہ کہانی جدوجہد، طاقت، خوابوں اور ٹوٹے ہوئے وعدوں کی ایک طویل داستان ہے۔ دوستو، آپ کو یہ وینزویلا کی کہانی کیسی لگی؟ اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا۔ السلام علیکم، اپنا خیال رکھیے گا۔